अगला सवाल है अली भाई कि यजीद लाख गुनाहगार से ही काफिर तो नहीं है ना, सिर्फ कातिल ही है। और आप यजीद का ऐसा करैक्टर पेश करते हैं, क्या आप आखिरी वक्त उनके साथ है? क्या पता उन्होंने तौबा कर ली हो। तो मैं यही जवाब फिर आपको पेश करता हूँ कि हो सकता है गुलाम अहमद कादियानी ने भी आखिरी वक्त में तौबा कर लिया, और यही बात मैं बरेलवियों से कहूँगा कि हो सकता है शरीफ थानवी साहब ने भी आखिरी वक्त में तौबा कर ली हो, तो आप उनको की मुलम्मत मान लें। और मैं यही बात देवबंदियों से करता हूँ कि हो सकता है अहमद बरेलवी साहब ने भी आखिरी वक्त में तौबा कर ली हो, तो आप उनको मुजद्दिद दीन व मिल्लत मान लें। तो मानेंगे? कभी नहीं मानेंगे। तो ये कहानी है, इसके ऊपर मैंने पहले भी बोला, हम काफिर कभी भी नहीं कहते। हमने ये कहा है कि अबू दाऊद में हदीस है कि अल्लाह ताला या शिर्क को माफ नहीं करेगा या इस गुनाह को माफ नहीं करेगा कि किसी ने किसी को नाहक कत्ल किया हुआ, किसी मोमिन को। वो जो कुरान की आयत है इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरक बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, उसमें अल्फाज है अल्लाह शिर्क किसी सूरत में माफ नहीं करेगा, शिर्क के अलावा जितने गुनाह माफ कर देगा जिसके लिए चाहेगा, जिसके लिए नहीं चाहेगा उसको पकड़ सकता है कत्ले नाक पे। हत्ता के बुखारी में हदीस है जिसने एक जिम्मी काफिर को भी नाहक कत्ल किया, वो 40 साल के फासले से जन्नत की खुशबू आती होगी, वो खुशबू भी नहीं सूंघेगा। तो मुसलमान को नाहक कत्ल करने वाला तो अल्लाह ताला चाहे तो गिरफ्त फरमा सकता है। तो हमने कभी भी यजीद की आखिरत का फैसला नहीं किया, ना करते हैं, आप किसी लेक्चर में नहीं दिखा सकते। हमने तो किसको टॉपिक नहीं, हम तो कहते हैं दुनिया में जो कुछ उसने किया है या उसके अबाउट ज़ात ने जिसके इफेक्ट ही पूरी उम्मत है, हम उसको डिस्कस करते हैं। आखिरत का मामला कौन होते हैं? आखिरत तो अल्लाह के पास है। दुनिया हम डिस्कस करेंगे जो कुछ उनका करैक्टर हम तक पहुंचे, ये नहीं है। और इसमें ये कहना कि तिलका उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम, कि वो एक उम्मत थी गुजर गई, उसके अमाल उसके साथ है, तुम्हारे साथ तुम्हारे अमाल है, तुमसे नहीं पूछा जाएगा उन्होंने क्या किया। ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट आयत पेश करते हैं। ये तो नेक अमाल के बारे में, बुरे माल के बारे में तो नहीं। बुरे माल तो कुरान खुद हाईलाइट करता है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों के नहीं किए, तो क्या हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई फौत नहीं हो चुके हुए थे? लेकिन हाईलाइट किए हैं। कुरान पाक तो भरा हुआ है पुराने लोगों की गलतियों को हाईलाइट करने का। इस आयत का मकसद ये है कि यहूदी कहा करते थे हम इब्राहिमी हैं, हमें इब्राहिमी निस्बत फायदा पहुंचा देगी, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये नहीं है बात। इब्राहिम और उसके जो पैरोकार थे वो अपने माल अपने साथ लेके फौत हो गए, उनके माल उनके साथ हैं, उनके नेक माल का तुम्हें कोई फायदा होने वाला नहीं। लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत, ये तो नहीं अल्फाज आए, लहा मा कसबत वलकुम मा कसबत, तुम्हारे लिए वो है जो तुमने कमाया, तुम पर उस चीज का वबाल है। ये नहीं आया कि तुम पर उन पे उनका वबाल जो उन्होंने बुराई की थी, इन पे इनका वबाल, ये नहीं बात हुई। बुराई की तो बात ही नहीं हो रही है, अच्छाई की हो रही है कि उनके अमाल उनके साथ है और तुम्हारे साथ। तुमसे नहीं पूछा जाएगा कि उन्होंने कौन से नेक अमाल किए, तुमसे पूछा जाएगा तुमने क्या किया नेक अमाल। ठीक हो। अगला सवाल है अली भाई कि क्या हजरत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जनाजा यजीद ने पढ़ाया था? क्या उन्होंने कोई वसीयत ऐसी की थी कि मेरा जनाजा यजीद ही पढ़ाए? वसीयत कोई नहीं उन्होंने की हुई थी। वसीयत आपको अगर बता दें तो आप लोगों को हजम ही नहीं होगी कि उनका तो यजीद के वालिद साहब के साथ भी झगड़ा रहा है पूरी जिंदगी वफात तक। ठीक है जी। वो यजीद ने इसलिए जनाजा पढ़ाया था कि वो जो लश्कर गया था ना कुस्तुनतीनिया पे हमले के लिए, कोई 6वां 7वां लश्कर, उसमें हजरत अबू अयूब अंसारी भी शामिल थे, जो सही बुखारी में आता है। तो जाहिर है कि वो उस वक्त वो अमीर लश्कर यजीद था, तो अमीर ने जुमा पढ़ाना होता था, जनाजा पढ़ाना होता था, ईद पढ़ानी होती थी। तो उनका ठीक है तू पढ़ा ले। तो ये मदीने में कौन जुमा पढ़ाया करता था? मरवान सबो शतम भी करता था, पीछे हजरत हसन और हुसैन जो है वो जुमा पढ़ते थे। मुस्नद नबी याला में ये सारी रवायतें मौजूद हैं। तो ये जो अबू अयूब अंसारी है ना, इनके वाले से भी मैंने एक रवायत इसमें डाली हुई है, मुझे आपने जिक्र कर दिया है ज़िम्नन, मुझे याद आ रहा है कि ये हाँ मुस्तदरिल हाकिम में मौजूद है। इमाम हाकिम और ज़ाबी ने मवाफ़क़त की है इसकी कि अब्दुल्ला बिन अब्बास का बयान है कि अबू अयूब अंसारी जो नबी इस्लाम के मेज़बान थे मदीना शरीफ में, रोम की जंग के दौरान हज़रत माविया जो अमीर लश्कर थे, उन्होंने उनसे कहा क्या तुम कादरीन उस्मान में शामिल हो? एक पॉइंट हाथ लगा हुआ था, किसी के ऊपर भी करना है ना, और उनके साथ बदसलूकी का मामला किया। फिर गजवे के वापसी पे भी यही सलूक किया, उनकी तरफ कोई तवज्जो नहीं। अबू अयूब अंसारी ने कहा मैं कौन सा कातलीन उस्मान में शामिल हूँ। तो हजरत अबू अयूब अंसारी ने फिर तंग आके हजरत माविया से कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम अंसारियों से पहले ही फरमाया था कि तुम लोगों को किन किन आजमाइशों से गुजरना पड़ेगा, जो बुखारी मुस्लिम में भी है कि मैं अपने बाद फितने बारिश की तरह नाजिल होते हुए अंसार मदीना में देखा। तो हजरत माविया ने कहा कि फिर इस वक्त तुम्हें क्या हुक्म दिया गया था? तो अबू अयूब अंसारी ने कहा कि नबी इस्लाम ने फरमाया था तुम सब्र करना यहाँ तक कि हौज़े कौसर पे आके मुझे मिलना।
تو حوض کوثر پہ کیا ہوگا؟ مٹھائی ہوگی. سحقن سحقن لمن غیر بعدی. تو حضرت معاویہ نے کہا پھر تم صبر ہی کرو جو نبی علیہ السلام کہہ کے گئے ہیں. تو اس گستاخی پہ حضرت ابو ایوب انصاری غصے میں اور قسم کھائی کہ پوری زندگی معاویہ سے کلام نہیں کروں. تو پوری زندگی ناراض رہے. پھر حضرت علی نے حضرت سیدنا ابن عباس کو جب بصرہ کا گورنر بنایا تو ابو ایوب انصاری وہاں ملنے کے لیے گئے. اب سائملٹینیس کنٹراسٹ دیکھیں. تو عبداللہ بن عباس اپنے گھر سے باہر نکلے، اپنے گھر والوں کو بھی باہر نکال دیا اور کہا میں آج ویسی مہمان نوازی کروں گا جس طرح نبی علیہ السلام کی مہمان نوازی ابو ایوب انصاری نے کی تھی. ٹھیک ہے جی. اور وہ اپنا گھر خالی کروا دیا، دوسرے گھر میں شفٹ ہو گئے. ابو ایوب انصاری کو تحفے دیے. پھر پوچھا کوئی اور حاجت ہے؟ تو ابو ایوب انصاری نے فرمایا مجھ پر 4000 درہم کا قرض ہے اور مجھے اپنی زمین پر کام کرنے کے لیے 8 غلاموں کی ضرورت ہے. ابن عباس چونکہ گورنر تھے، انہوں نے ابو ایوب انصاری کو 20,000 درہم دیے اور 40 غلام تحفے میں دیے نبی علیہ السلام کی نسبت کی وجہ سے. ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھ لیں کہ آل امیہ اور بنو ہاشم ایک بندے کے بارے میں 2 مختلف ایٹیچیوڈ ہیں. تو جب یہاں یہ معاملہ تھا تو وہ دین کے لیے ساتھ اٹیچ ہی رہتے تھے نا. وہ جو کہتے ہیں وہ قسطنطینیہ پہ حملہ کر دیا جی، وہ یزید لشکر میں تھا. وہ لشکر اس میں کہاں لکھا ہے بخاری میں وہ پہلا لشکر تھا؟ پہلا لشکر اس سے پہلے اگر کوئی لشکر تھا تو وہ ابو داؤد میں ہے، عبد الرحمن بن خالد بن ولید والا، کیونکہ اس میں ابو ایوب انصاری زندہ تھے اور حدیثیں بیان کر رہے تھے. بخاری والے لشکر میں جس میں یزید امیر تھا اس میں فوت ہو گئے. یہ مسئلہ میں نے اس میں حل کیا ہے قسطنطینیہ والا. میرا یوٹیوب پہ کلپ بھی ہے، کیا یزید جنتی لشکر میں شامل تھا، تو آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے علی بھائی، اگلا ایک سوال ہے. ایک مفتی صاحب نے قرآن سے نا ملوکیت کے حق میں حوالہ دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے بنی اسرائیل میں نے تمہارے اندر نبی بادشاہ بھیجے ہیں. اگر ملوکیت غلط ہے تو اللہ یہ احسان کیوں جتلا رہا ہے قرآن میں؟ ہاں تو نبی تم میں نبی بھیجے اور تم میں ملوک بھیجے، وہ اس لیے کہ وہ بادشاہ جو ہیں وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیے ہوئے ہیں. وہ بادشاہ لوگوں کے بنائے ہوئے نہیں ہیں. وہ قرآن پاک میں آتے ہیں سورۃ البقرہ میں کہ جو وقت کے پیغمبر تھے، وہ تورات میں ڈیٹیل آتی ہے سموئیل پیغمبر تھے، اور قرآن میں سورۃ البقرہ میں واقعہ کہ انہوں نے ان سے بنی اسرائیل نے کہا آپ ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کر دیں جس کی سرکردگی میں ہم یروشلم فتح کریں. تو انہوں نے طالوت کو مقرر کیا بادشاہ اور کہا کہ یہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہ طالوت کو مقرر کرنا. تو بنی اسرائیل میں جو بادشاہ مقرر ہوتے تھے وہی الہی سے ہوتے تھے. وہ حضرت سلمان علیہ السلام بھی بادشاہ تھے، حضرت داؤد علیہ السلام بھی تھے، وہ وہی الہی سے تھے. تلوار کی زور سے انہوں نے قبضہ نہیں کیا ہوا تھا. ٹھیک ہے. لہٰذا وہ بادشاہ والی مثال وہاں سے لینا اور یہ والی معاملہ اس طرح 2 مختلف چیزوں کو جوڑ رہے ہیں، یہ بڑی سخت زیادتی ہے. یہ اسی طرح کی زیادتی ہے جس طرح کہ ہمارے حنفی بھائی کرتے ہیں نا کہ وہ رفع ایدیکم گھوڑوں کی دموں والی حدیث پکڑ کے رفع الیدین کے اوپر لگا دیتے ہیں. وہ ہاتھ اٹھانا ہے، وہ یہ والے ہاتھ اٹھانا ہے. سلام پھیرتے ہوئے صحابہ کرام سلام لیتے تھے، اس کی ممانعت ہے، رفع الیدین کی ممانعت نہیں ہے. ادھر بھی یہ بادشاہ اللہ کے مقرر کیے میں. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ آل امیہ اور آل عباس کے جو بادشاہ یہ اللہ نے مقرر کیے تھے، وہی کے ذریعے نبی کو بتایا تھا کہ ان کو بادشاہ مقرر کرو، تو آپ مان لیں. ہم تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بارے میں بھی نہیں کہتے کہ ان کو نبی علیہ السلام نے اپنا سکسیسر مقرر کیا. صحابہ کے اجماع سے مانتے ہیں. نبی علیہ السلام نے تو اپنا خلیفہ کسی کو نہیں بنایا. اب عائشہ خود کہہ رہی ہے صحیح مسلم میں کہ نبی علیہ السلام نے اپنا خلیفہ کسی کو نامزد نہیں کیا. اگر وہ کرتے تو ابو بکر کو کرتے، میرا خیال ہے ان کا پوائنٹ آف ویو تھا. اور اس کے بعد کرتے تو حضرت عمر کو کرتے، اس کے بعد کرتے تو ابو عبیدہ بن جراح کو کرتے. وہ مانتی ہی نہیں ہے. ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کے اتفاق سے. باقی میرا مسئلہ 55B دیکھ لیں، وصی رسول کون ہے اور حدیث کرتاس کا تحقیقی جائزہ، اس میں میں نے کھول کے یہ چیزیں بیان کی.